बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर मैं हूँ उमर दराज गूंद। एक बड़ी खबर कल थी जी, इलेक्शन कमीशन का ज़ाहिर फैसला बहुत बड़ा फैसला था कि आप 20 दिन के अंदर इलेक्शन कराएं वरना आपसे बल्ले का निशान भी वापस ले लिया जाएगा, और दूसरी सूरत में अगले इलेक्शन के अंदर आपको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त भी नहीं दी जाएगी। और ये बड़े एक ख़ास टाइम पे एक ख़ास माहौल के अंदर फैसला आया, और इस सब को इस लोगों ने इसको सेंस किया कि किस टाइम के ऊपर हुआ। लेकिन मसला ये है कि अदालतों से फ़ैसले आते हैं, मसला ये है कि इलेक्शन कमीशन से फ़ैसले आते हैं, मसला ये है कि तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को सिस्टम में से या ओवरऑल माइनस करने के हवाले से चीज़ें की जाती हैं। लेकिन उससे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि लोग उससे ज़्यादा ताकत के साथ जवाब देते हैं, लोग पहले से ज़्यादा जवाब देते हैं, और लगता यह है कि ये तो काम हो गया ख़राब। अब आपने फैसला सुन लिया, इसका मतलब तो ये था कि तहरीक इंसाफ के लोग मायूस हो जाएं, वो कहें कि शायद अगला इलेक्शन हम लड़ ही नहीं सकेंगे, तहरीक इंसाफ होगी नहीं, इमरान खान हो गई नहीं, तो हमने क्या करना है। लेकिन उसके बावजूद जो लोग हैं वो रद्द-ए-अमल दे रहे हैं, और वो पहले से ज़्यादा तादाद के अंदर कह रहे हैं कि हम इमरान खान के साथ हैं, और उसके साथ वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इलेक्शन जीतेगी। अब आप जानते हैं कि अपर दीर, लोअर दीर, चित्राल, ननकाना, पेशावर, वहाँ पे लोगों ने जो बड़ा खुल के कहा कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं, और अगले इलेक्शन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ न सिर्फ जीतेगी बल्कि जीत के हुकूमत भी बनाएगी। ये लोगों की ख्वाहिश, लोगों का चाहना है। ये अलग बात है कि सिस्टम चाहता है कि हमने हर सूरत नवाज शरीफ को ही लेके आना है। और नवाज शरीफ वाली कहानी अंदाज़ा कीजिए कि जरदारी कहता है कि जनाब 172 का नंबर कोई जमात भी हासिल नहीं कर सकेगी। मुस्लिम लीग नून कहती है नहीं, ये जरदारी साहब को अपने मुतल्लिक महसूस हो रहा होगा, हम तो बड़ी अक्सरियत के साथ जीत के जो है वो अगला इलेक्शन चले। आप कहते हैं तो हम मान लेते हैं, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है। अब अवाम जब रद्द-ए-अमल देती है तो फिर सब फैसले उड़ जाते हैं, ये आप बहुत अच्छे से जानते हैं। उसकी वजह क्या है? ऐसे ही फैसले थे ना जिसके तहत इमरान खान को हुकूमत से निकाला गया था, और ख्याल ये था कि अब कोई इमरान खान के लिए निकलेगा नहीं, और इमरान खान जो है वो किस्सा पारीना बन जाएंगे, तो अब सते खैरा है, हमें कौन सी परेशानी है। लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। अब हुआ क्या है? अब मज़ीद 2 हलके, जिसमें एक हलका परवेज़ खटक वाला भी है, वहाँ पे लोगों से ये पूछा गया कि आप ये बताएं कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के या मुस्लिम लीग नून के या पीपल्स पार्टी जो भी है, अगला इलेक्शन होगा तो आप किसको वोट करेंगे और क्या करेंगे। तो सबसे पहले हबीब अकरम साहब पहुँचे NA-33 नौशहरा के अंदर, और नौशहरा के अंदर लोगों ने 48% लोगों ने कहा कि अगली हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होगी, और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट करेंगे और तहरीक इंसाफ जो है वो जीतेगी। यहाँ पे एक बड़ा नंबर वो था जो ये कह रहा था कि हम वोट नहीं करेंगे, वो 23% है। बाकी जमातों के हिस्से में लोग कह रहे थे कि हम 20%, और जो ख़ास बात यहाँ पे है वो तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन जो परवेज़ खटक की सूरत में लॉन्च की गई है, उसके हवाले से लोगों ने सिर्फ 4% लोगों ने कहा कि हम उनको वोट करेंगे। कहाँ तहरीक इंसाफ 48% और कहाँ वो पे। अच्छा, अगली बात, उसके बाद चारसदा आप जानते हैं कि अवामी नेशनल पार्टी एमल वली खान बड़े सेंसिटिव है वहाँ के हवाले से। तो NA-25 के हवाले से लोगों से पूछा गया कि आप किससे वोट करेंगे। तो जो नौशहरा के अंदर लोग 48% कह रहे थे, वही लोग चारसदा के अंदर नंबर मज़ीद बढ़ा, और 55% लोगों ने कहा कि अगली हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होगी और इमरान खान जो है वो जीतेंगे। अच्छा, उसके मुकाबले में ज़ाहिर है कि अवामी नेशनल पार्टी चारसदा के अंदर क्लेम करती है, तो अवामी नेशनल पार्टी के मुतालिक यहाँ पे चारसदा के अंदर लोगों ने कहा 12% लोग, यानी 55% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और 12% अवामी नेशनल पार्टी ने कहा। तो इसका मतलब बड़ा सादा है। इसका मतलब ये है कि आप जो मर्ज़ी इस वक्त सूरत हाल इख्तियार कर लें, लोगों का जो रद्द-ए-अमल या लोगों की जो सूरत हाल है वो बड़ी क्लियर है। मिसाल के तौर के ऊपर तहरीक इंसाफ के ज़राए ये कहते हैं कि अब तक 230 ऐसे साबिक मेंबरान कौमी असम्बली या सूबाई असम्बली हैं
جو پاکستان تحریک انصاف کو پریس کانفرنس کی صورت میں، انٹرویو کی صورت میں، لا تعلقی کی صورت میں چھوڑ کے جا چکے ہیں. اور تحریک انصاف یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ان 230 میں سے کچھ لوگ شاید اپنی مرضی سے چلے گئے ہوں. 200 لوگ ایسے ہیں جن کی جو سیاسی وابستگی ہے وہ جبری طور پہ یا طاقت کے زور کے اوپر جو ہے وہ تبدیل کروائی گئی ہے. اب اگر اس سب کے باوجود بھی آپ یہ سمجھیے کہ یہ چیزیں نہیں ہو پا رہی تو پھر آپ مان لیجئے کہ عوام کا موڈ کیا ہے، عوام کیا چاہتے ہیں. تو ایک بار پاکستان کے اندر بند کمروں میں یا چند ہمارے جو بڑے ہیں ان کے فیصلوں کے علاوہ اس ملک میں ایک بار عوام کو بھی فیصلہ کرنے کا موقع ملنا چاہیے. ذرا دیکھیے تو صحیح نا، اگر عوام فیصلہ کرتے ہیں تو وہ فیصلہ کیسا ہوتا ہے اور وہ کتنا لوگ ملک کے لیے، کتنا اس چیز کے لیے حق میں جاتا ہے. ہمیں یہ بھی ضرور ایک بار کر لینا چاہیے. اچھا، اگلی بات حامد خان صاحب کی ہے. ایک تو وہ عوامی سطح کے اوپر بھی الیکشن کمیشن کے فیصلے کے متعلق بات کی ہے، اور دوسرا ظاہر ہے قانونی طور پہ بھی ہے کہ کل آپ نے جو پابندی تحریک انصاف کے حوالے سے لگائی ہے اس سے نمٹنا کیسے ہے. تو یہاں پہ ایک تو حامد خان بڑے سینئر وکیل ہیں، کانسٹیٹیوشن کو بہت اچھے سے سمجھتے ہیں، پھر وہ تحریک انصاف کے بانی ارکان میں بھی تصور کیے جاتے ہیں. تو ان کے مطابق الیکشن کمیشن کے فیصلے کا کوئی جواز نہیں بنتا، اور ان کا ممکن ہے کہ ہم اس فیصلے کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کریں. اس کی وجہ یہ ہے ان کا اس وقت ہماری پارٹی لیڈرشپ اور جو کارکنان ہیں وہ جیل کے اندر ہیں اور جو باقی ہیں وہ روپوش ہیں. تو ان حالات میں ہم انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے وہ کیسے کرائیں؟ انہوں نے کہا کہ توشہ خانہ کا فیصلہ اور سزا دونوں معطل ہے، اور ایسی صورت میں پی ٹی آئی کو پارٹی چیئرمین الیکشن لڑانے پر غور کریں گے، اور صورتحال دیکھتے ہوئے پارٹی ٹکٹ جاری کرنے کے لیے ہم مخصوص کمیٹی بھی بنا سکتے ہیں. یعنی وہ مخصوص کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ آیا کس کو ٹکٹ ہم نے دینا ہے. وہ بڑا تحریک انصاف اس کے اوپر، خان صاحب آج کل چونکہ جیل میں، تو خان صاحب وہاں بیٹھ کے پورے پلان ترتیب دیتے ہیں، اور اس پلان کے حوالے سے انہوں نے اپنی ٹیم کو آگاہ کر دیا ہوا ہے کہ ایک تو وکیل ڈھونڈیں، پھر یہ نہ کریں کہ ایک بندے کو ٹکٹ دے دیں اور ایک بندہ جو ہے کل کو دباؤ ڈالا جائے یا وہ کہیں اور سے اس کو آفر آئے تو وہ بھاگ جائے. تو ذرا نمبر تعداد بڑھا کے. اچھا، اگلی بات یہ ہے کہ وہ پشاور ہائی کورٹ ہے. پشاور ہائی کورٹ نے پہلے بھی ذرا سختی کی تھی اور کہا تھا کہ یہ کیوں نہیں تحریک انصاف کا اب جلسہ کرنے دیتے، وہ پتہ چلنا چاہیے. اب ہمارے ہاں تو چونکہ ججز کیا ان کے کہنے، تو اب وہاں پہ آپ کو میں نے خبر ایک پہلے دی تھی کہ پشاور ہائی کورٹ کے اندر ایک ہفتے کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے. اور ظاہر ہے وہ دفعہ 144 عوامی نیشنل پارٹی کے لیے تو نہیں ہے، نہ ہی وہ دفعہ 144 جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے لیے ہے، نہ پیپلز پارٹی کے لیے، کہ وہ دفعہ 144 پاکستان تحریک انصاف کے لیے. تو وہاں پہ ایک جو تحریک انصاف کو ورکرز کنونشن کی اجازت نہیں دی جا رہی، توہین عدالت کی درخواست ہے، اور جسٹس اعجاز نور نے وہاں پہ بڑے سخت قسم کے ریمارکس دیے. انہوں نے کہا کہ تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ جلسے کر رہی ہیں، اور ایک پارٹی درخواست دیتی ہے تو ڈپٹی کمشنر کو یا ڈی سی کو جو ہے وہ دفعہ 144 یاد آ جاتی ہے. اب اگر عدالت بھی اس بات کو محسوس کر رہی ہے تو میرے خیال سے اب عدالت کو اس کے اوپر ایکشن بھی لینا چاہیے. ہم نے ریمارکس دیکھے، لاہور ہائی کورٹ کے ایک جج نے بھی کہا تھا کہ اگر تحریک انصاف لاہور میں جلسہ نہیں کر سکتی تو پھر کوئی بھی نہیں کرے گی. تو تحریک انصاف کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دی گئی تھی اور جج صاحب پھر شاید اس کے اوپر کچھ نہیں کر سکے تھے. تو باقی جو جلسے جلوس یا جماعتیں ہیں وہ اپنی جگہ کے اوپر کر رہی ہیں. تو امید ہے کہ اب جو پشاور ہائی کورٹ نے ڈنڈا اٹھایا ہے تو وہ اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے، اور جو ریمارکس ہے وہ صرف ریمارکس کے حد تک بات نہیں رہے گی بلکہ عملی طور پہ بھی گراؤنڈ میں ہمیں کچھ نظر آئے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.